بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم پھاندہو پڑھیں گے، جس کا مطلب ہے نصیحتیں۔ یہ نظامی گنجوی نے لکھی ہیں، تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ صحبتی جو کاز نیکو نامی، تو کسی نیک نام کی صحبت کو تلاش کر۔ در تو آرد نیکو سر انجامی، جو تیرے لیے نیک انجامی یا اچھا انجام لائے گی۔ ای به یک هم نشست باشد و بس، کافکند نام زشت بر صد کس۔ ایک دوست کی برائی 100 لوگوں کو بدنام کرنے کے لیے کافی ہوتی ہے۔ ان اشعار میں یہ بتایا گیا ہے کہ ہمیں ہمیشہ اچھے دوست بنانے چاہئیں، کیونکہ انسان اپنی صحبت سے پہچانا جاتا ہے۔ ہمارے انداز، ہماری سوچ کتنی بھی اچھی ہو، لیکن اگر ہمارے دوست اچھے نہ ہوں تو ہم بدنام ہو جائیں گے اور لوگ ہمیں غلط نگاہوں سے دیکھیں گے۔ اگر ہم 100 افراد اکٹھے بیٹھتے ہوں اور ان میں سے صرف ایک شخص برائی کی راہوں پر چلنے والا ہو، تو ایسے میں اس ایک کی وجہ سے ہم سب کو بھی برا سمجھا جائے گا۔ تو ہمیں عقل مندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ہمیشہ اچھی دوستی کے طالب رہنا چاہیے اور اچھی صحبت میں بیٹھنا چاہیے۔ آگے ہے، چون رسد تنگی ز دور دورنگ، راہ بر دل فراخ دار نہ تنگ۔ جب اس دوگلے زمانے کی طرف سے تجھے کسی تنگی یا پریشانی کا سامنا کرنا پڑے تو فراخ دل رہ، نہ کہ اداس یا نہ کہ پریشان۔ بس گرہ کو کلید پنہاں نیست، بہت ساری گرہیں ایسی ہیں کہ جن میں چابی چھپی ہوئی ہے۔ بس درشتی کے داروی آسان نیست، اور بہت ساری سختیاں ایسی ہیں کہ جن میں آسانی ہوتی ہے۔ یہاں بتایا جا رہا ہے کہ اگر کبھی ہمیں کسی آزمائش کا سامنا کرنا پڑے، اگر ہمیں پریشان حالی میں مبتلا ہونا پڑے، تو ہمیں اداس نہیں ہونا چاہیے، ہمیں صابر و شاکر رہنا چاہیے، اور اس بات پر ایمان رکھنا چاہیے کہ زندگی میں پڑنے والی بہت ساری گرہیں ایسی ہیں کہ ان گرہوں کو کھولنے کے لیے چابی بھی ان کے اندر موجود ہوتی ہے، اور بہت ساری مشکلات جو ہماری زندگی میں آتی ہیں ان کے بعد آسانیاں چلی آتی ہیں۔ لہٰذا اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے، اور اس بات پر ایمان رکھتے ہوئے ہمیں اپنے اللہ پر یقین کامل رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کبھی بھی اپنے کسی بھی بندے کو تنہا نہیں چھوڑتے، اور اگر وہ ہمیں کسی آزمائش میں مبتلا کرتے ہیں تو در حقیقت اس کے بدلے میں ہمیں بہت ساری آسانیاں بھی دیتے ہیں، بہت ساری نعمتیں بھی دیتے ہیں۔ لہٰذا
उस परेशानी को देखकर अल्लाह से शिकवा व शिकायत करने की बजाय अल्लाह ताला के शाकिर बंदे बनना चाहिए हमें, ताकि अल्लाह ताला हम पर अपनी रहमतें नाजिल करे और इन सख्तियों के बाद आसानियाँ हमारा मुक़द्दर बन जाएं। आगे है, हुनर आमूज़ खज़ हुनरमंदी, तू हुनर सीख क्योंकि हुनरमंदी से दारगुशोई खुनी ना दार बंदी, तू दरवाज़ों को खोलेगा ना कि दरवाज़ों को बंद करेगा। हर के ज़े आमूख्तन न दौरद नंग, जो कोई सीखने से शर्म महसूस नहीं करता, दूर बर औरत ज़े आब व लाल असंग, तो वो पानी से मोती और पत्थर से लाल निकाल लेता है। वानखे दानिश न बौशदश रूज़ी, और वो दिन उस दिन अक्लमंद, और वो शख्स उस दिन अक्लमंद नहीं होता, नंग दौरद से दानिश आमूज़ी, जब वो इल्म सीखने में शर्म महसूस करता है। इन अशार में ये बताया गया है कि हमें हुनर सीखना चाहिए, क्योंकि हुनर ही वो चीज़ है जिसकी बदौलत हम अपनी ज़िंदगी के दरवाज़ों को खोलते हैं, अपनी परेशानियों का हल ढूंढते हैं और अपनी मुश्किलात को अपनी ज़िंदगी से दूर करते हैं। वो लोग जो हुनर और इल्म सीखने से गुरेज नहीं करते, जो शर्म महसूस नहीं करते इल्म सीखने में, वो यकीनन अपनी ज़िंदगी में हमेशा नेमतें पाते हैं। जिस तरह से दरियाओं समुंदरों से मोती निकलते हैं और पत्थरों से लाल निकलते हैं, इसी तरह से एक हुनर सीखने वाला बंदा हमेशा हर दम अपनी ज़िंदगी में अपने लिए रोशन राहें खोलता है, आसानियाँ ढूंढता है और अपनी ज़िंदगी को संवारता, बनाता और नेमतों से भरता है। और अगर हमारी ज़िंदगी में कोई भी दिन ऐसा आए कि जब हम शर्म महसूस करते हों कुछ सीखने से, तो वो दिन हमारी ज़िंदगी में सबसे बड़ी बेवकूफ़ी का दिन है। कहने का मकसद ये है कि अक्लमंद शख्स हमेशा हर पल हर लम्हा सीखता है। जब वो सीखने से शर्म महसूस कर लेता है, तो गोया उसकी ज़िंदगी में बेवकूफ़ियाँ उसके लिए मसाइल लेकर चली आती हैं। तो इसमें ये बताया गया है कि ज़िंदगी यानी मुख्तसर तौर पर अगर देखा जाए तो पहली बात ये कि हमें अच्छी सोहबत की तलाश में रहना चाहिए। बुरे लोगों की सोहबत हमें भी बदनाम कर देती है। दूसरी बात ये कि अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला अगर एक आज़माइश डालते हैं तो उस आज़माइश के पीछे हमारे लिए बहुत सारी आसानियाँ और खुशियाँ पिन्हा होती हैं। इसके आगे जो सबसे अहम बात है वो ये कि हमें अपनी ज़िंदगी में हुनर सीखना चाहिए। हमें कभी भी ज़ात पात या आबाओ अजदाद की फ़जीलतों पर फ़ख्र नहीं करना चाहिए, बल्कि हमें अगर फ़ख्र करना है तो इल्म और तक़वा की बुनियाद पर करना है। अगर हमारे अंदर इल्म होगा, अगर इल्म के साथ साथ हुनर होगा, तो ही हम कामयाब व कामरान होंगे। और अगर किसी पल किसी भी लम्हे हम सीखने से गुरेज करते हैं, सीखने में शर्म महसूस करते हैं,
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس دن نادان اور بے وقوف ہیں اور جہالت کی راہوں پر چل نکلے ہیں، اور جہالت تباہی کے سوا کچھ نہیں دیتی۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اللہ حافظ۔